ताला की बनाई हुई मखलूक में कुछ लोग ऐसे भी होते हैं कि अगर उन्हें राह रास्त पर लाना हो, उन्हें अल्लाह की तरफ बुलाना हो, अल्लाह की तालीमात उन्हें बतानी हो, तो उन्हें अल्लाह की तरफ लाने के लिए हिदायत की एक किरण ही काफ़ी होती है। वो किरण उनके दिल को पुरनूर और पुरमुनव्वर कर देती है और फिर जो है वो अल्लाह को भी पा लेते हैं और उनका ठिकाना आखिरत में भी जन्नत होता है और जिसमें वो पुरसुकून ज़िंदगी गुजारते हैं। लेकिन इसके बरक्स कुछ लोग ऐसे होते हैं कि उनके दिलों पर मोहर लगा दी जाती है, उनके दिलों को इस कदर सख्त कर दिया जाता है, उनके दिल इस कदर स्याह हो जाते हैं, उन पर कुफ्र की जो है वो मोहर लग चुकी होती है कि अगर उनके सामने हम खुदाई मौजज़ात को भी लाकर रख दें तो फिर भी उन पर कोई असर नहीं होता। और अल्लाह भी ऐसे लोगों को मोहलत देता जाता है कि जितने गुनाह कर सकते हो कर लो और जितनी ज़िंदगी जी सकते हो जी लो। तो अल्लाह की तरफ से उन्हें ये मोहलत जो होती है, उन्हें ये लगता है कि हम जो है सही कर रहे हैं और हम हमेशा ऐसे ही रहेंगे, लेकिन उन्हें वो जो मोहलत दी जाती है उसी में ही वो डूब कर गर्क हो जाते हैं, इस कदर गुनाह कर लेते हैं कि फिर अल्लाह की तरफ से उन पर अजाब आ पहुंचता है। तो ऐसे ही हुआ कुछ कौम समूद के साथ। हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम ने उन्हें हर तरह से अल्लाह की तरफ बुलाने की कोशिश की, लेकिन जब वो ना माने तो फिर हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम ने उनसे आखिरी गुफ्तगू की और उसके बाद उन्होंने उनसे और कोई गुफ्तगू नहीं की और उसके बाद फिर उन पर अल्लाह का अजाब नाजिल हो गया था। और वो जो आखिरी गुफ्तगू उन्होंने की उन लोगों के साथ वो क्या थी, ये मालूमात आपको इस वीडियो में मिलेंगी। इसके लिए आप वीडियो को एंड तक लाजमी देखें और चैनल को सब्सक्राइब करना और लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें। हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम ने जब अपनी कौम को दावत हक देने का सिलसिला जारी रखा और वो शब व रोज़ इस मेहनत में लगे रहे, इस कोशिश में लगे रहे कि वो लोग अल्लाह की तरफ आ जाएं, अल्लाह को मानने लग जाएं और अल्लाह के अजीम मौजज़ों पर यकीन कर लें और ये यकीन कर लें कि हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम अल्लाह की तरफ से भेजे गए पैगंबर हैं। तो आपने जब वो ना माने तो हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम ने उन लोगों को एक मरतबा दोबारा एक जगह पर इकट्ठा किया और कहा कि ये मेरी आखिरी गुफ्तगू है तुम लोगों के साथ, इसके बाद मैं तुमसे कोई गुफ्तगू नहीं करूँगा। लेकिन ये जो मेरी आखिरी गुफ्तगू है, अगर जो है इसमें तुम लोगों ने ये मान लिया कि हाँ वाकई खुदा वहदानियत जो है वो खुदा अजीम है और मैं जो है खुदा की जो वहदानियत है वो सच है और मैं अल्लाह की तरफ से भेजा गया पैगंबर हूँ, अगर तुम लोगों ने ये मान लिया तो फिर तुम्हें अपने ये जो बनाए हुए खुदा हैं, बुत हैं, इनको ख़त्म करना होगा। तो आप अलैहिस्सलाम ने उन लोगों से फरमाया, ए कौम, मैं 16 साल की उम्र में तुम्हारी तरफ भेजा गया हूँ और मैं 16 साल से ही तुम्हें खुदा की तरफ बुला रहा हूँ और तुम लोग जो है वो मेरी बात नहीं मान रहे। और अगर वाकई तुम्हें लगता है कि तुम्हारे बनाए हुए खुदाओं में इतनी ताकत है तो ठीक है, आज हम ये तय करते हैं, आज हम ये फैसला करते हैं कि ऐसा करते हैं कि तुम लोग मुझे जो है अपने खुदाओं के पास ले जाओ, मैं उनसे तमन्ना करूँगा, अपनी हाजत तलब करूँगा। अगर उन्होंने मेरी हाजत को मान लिया तो ठीक है, मैं तुम्हारी तरफ से हट जाऊंगा, मैं तुम्हें और कोई मैं तंग नहीं करूंगा और मैं ये जो है तबलीग करना बंद कर दूंगा। लेकिन अगर तुम्हारा जो है खुदाओं ने मेरी इल्तिजा पूरी ना की तो फिर तुम लोगों को मेरे खुदा से इल्तिजा करनी होगी और अपनी हाजत पूरी करनी होगी। और मेरा खुदा जो अजीम है, अगर मेरे खुदा ने जो है हाजत पूरी कर दी तो फिर तुम लोगों को मेरे खुदा को मानना होगा और ये जान लेना होगा कि वो खुदा अजीम है और अजीम से भी अजीम तर है। तो जब वो लोग ये गुफ्तगू सुन रहे थे, उन कबीलों के जो सरदार थे उन लोगों ने आपस में दोबारा सरगोशियाँ करना शुरू कर दी और उन लोगों ने कहा कि हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम अगर ये कह रहे हैं तो हम ऐसा करते हैं कि इनकी बात मान लेते हैं। उन लोगों ने वो लोग जो उनमें से कुछ थे जो इतना अपने बुतों पर इतना उन्हें पुख्ता यकीन था क्योंकि उनके बाप दादा भी यही काम करते थे और वो बचपन से ही ये सब कुछ देखते आ रहे थे, तो उन्होंने कहा कि हाँ ठीक है, हम हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम की बात को मान लेते हैं। और फिर तय ये पाया कि ऐसा होगा कि एक मुअय्यन वक्त और दिन जो है वो मुकर्रर हुआ कि इस दिन हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम जो है वो आएंगे और हमारे बुतों से अपनी हाजत तलब करेंगे। वही दिन आ गया, वही वक्त आ गया। हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम जो है उन लोगों के पास गए, उन सरदारों के पास गए और सब लोगों का फिर दोबारा से एक हजूम इकट्ठा हुआ और वो हजूम हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम को लेकर जो है उस जगह पर पहुंचा जहां पर उन्होंने अपने बुतों को रखा हुआ था और उन बुतों की पूजा करते थे। अब हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम भी थे, वो लोग भी थे। जैसा ही वो गए अपने बुत कदों में तो उन्होंने सबसे पहले तो अपने ही हाथों से अपने बुतों को जो है पाक किया, उन्हें नहलाया, फिर उनके सामने जो
ہے کھانے پینے کی چیزیں رکھی تبرک کے طور پر. تھوڑی دیر بعد انہوں نے وہی چیزیں اٹھا کر جو ہے خود کھا پی لی, اور پھر اس کے بعد وہ راز و نیاز اور دعا میں مشغول ہو گئے. تو ان سب کے دوران اب حضرت صالح علیہ السلام بھی ان میں وہاں پر موجود تھے, اور حضرت صالح علیہ السلام یہ تمام جو ہے باتیں جو ہیں وہ دیکھ رہے تھے, وہ حالات دیکھ رہے تھے, باتیں سن رہے تھے. تو حضرت صالح علیہ السلام نے جب دیکھا کہ ان لوگوں نے اب ان کے حساب سے اپنے بتوں کو خوش کر لیا ہے, تبرک بھی رکھ دیا ہے, راز و نیاز بھی کر لی ہے, تو ان میں سے ایک سردار بولا کہ اے صالح, اب تو تمہاری باری ہے, اب ہمارے جو بت ہیں وہ پاک ہو چکے ہیں, اور تم ایسا کرو کہ اب اپنی حاجت کو رکھو ان کے سامنے. اب حضرت صالح علیہ السلام نے سب سے جو وہاں پر بڑا بت رکھا ہوا تھا اس کی طرف اشارہ کیا, اور ان لوگوں سے پوچھا کہ اس بت کا کیا نام ہے. تو انہوں نے ان بتوں کے نام رکھے ہوئے تھے. انہوں نے کہا اس بت کا جو نام ہے وہ منات ہے. اب حضرت صالح علیہ السلام نے سب سے جو ہے بڑے بت کو مخاطب کرتے ہوئے کہا کہ میری تمنا کو پورا کرو, لیکن اس بت نے کوئی جواب نہ دیا. اب حضرت صالح علیہ السلام نے قوم کی طرف متوجہ ہوئے اور کہا کہ یہ میری بات کا جواب کیوں نہیں دے رہا. تو انہوں نے کہا اچھا آپ ایسے کرو کہ اس بت کو رہنے دو, یہ جو ساتھ میں بت کھڑا ہوا ہے نا, یہ بھی بڑا ہمارا جو ہے عظیم بت ہے, اس سے اپنی حاجت جو ہے طلب کرو. اب حضرت صالح علیہ السلام دوسرے بت کی طرف متوجہ ہوئے اور اپنی حاجت بیان کی, لیکن وہاں سے بھی کوئی جواب نہیں آیا. اب جب قوم سمود کے وہ جو لوگ تھے, جو سربراہ ہے, وہ دیکھ رہے تھے اور انہیں کچھ یہ بات اچھی نہیں لگ رہی تھی, تو حضرت صالح علیہ السلام بار بار ان سے کہہ رہے تھے کہ یہ تمہارے خدا مجھے جواب کیوں نہیں دیتے, ان سے کہو مجھے جواب دیں. وہ لوگ چپ تھے. اب اس کے بعد جب ان لوگوں نے دیکھا کہ ہمارے بت تو نہ کوئی جواب دے رہے ہیں, نہ کوئی حاجت اس کی پوری ہو رہی ہے, حضرت صالح علیہ السلام کی کوئی حاجت بھی پوری نہیں ہو رہی, اور ہم تو یہیں پہ فنا ہو رہے ہیں, اب ہم کیا کریں. تو اس کے بعد قوم سمود نے اب ان کا اپنے عقیدے کے مطابق, جیسا انہوں نے اپنے عقیدہ بنایا ہوا تھا اس کے مطابق, انہوں نے بتوں کی خوشنودی حاصل کرنے کے لیے ایسا کیا کہ اپنے کپڑوں کو اتار دیا اور برہنہ ہو کر ان کے سامنے زمین پر لیٹنا شروع کر دیا, اور اپنے سروں پر خاک ڈالی, اور اپنے بتوں سے کہا کہ اگر آج تم نے حضرت صالح کی تمنا پوری نہ کی تو ہم تمام ذلیل و رسوا ہو جائیں گے اس عمل کو جو ہے انجام دینے کے بعد. اب حضرت صالح علیہ السلام وہاں کھڑے دیکھ رہے تھے کہ یہ لوگ کس قدر جاہلیت کا جو ہے مظاہرہ کر رہے ہیں, لیکن وہ لوگ ایسا کرتے رہے. اب جب وہ تھک گئے تو انہوں نے دوبارہ کہا کہ اے صالح, اب ایسا کرو کہ اب تم ہمارے بتوں سے اپنی تمنائیں بیان کرو. تو حضرت صالح علیہ السلام نے پھر ویسا ہی کیا, لیکن پھر بھی ان کی طرف سے کوئی جواب نہیں آیا. تو اس کے بعد حضرت صالح علیہ السلام نے اس قوم سے کہا کہ اے قوم, تم نے اپنی آنکھوں سے دیکھ لیا اور دن کا پہلا حصہ بھی گزر چکا ہے, لیکن تمہارے خداؤں نے میرے سوالات کا کوئی جواب نہیں دیا. اب جو ہے اب تمہاری باری ہے, اور اب تمہیں میں یہ مہلت دیتا ہوں کہ آؤ میرے ساتھ, جہاں تم کہتے ہو, جہاں میرا خدا جو ہے, تمہارے خداؤں کی تو ایک مخصوص جگہ بنی ہوئی ہے جو تم مجھے یہاں لے کر آئے ہو, لیکن میرا خدا جو ہے وہ ہر جگہ موجود ہے, زمین و آسمان کے ہر کونوں میں ہر جگہ میرا خدا موجود ہے. لیکن پھر بھی میں تمہیں یہ مہلت دیتا ہوں کہ جس جگہ تم مجھے کہو گے لے جاؤ گے, میں تمہارے ساتھ چلتا ہوں, وہاں جا کر تم میرے خدا سے اب حاجت طلب کرو, اور پھر دیکھو کہ میرا کریم خدا کس قدر تمہاری آنکھ جھپکنے کی بھی دیر نہیں ہوگی اور وہ حاجت پوری کرے گا. اب وہ جو کچھ سردار لوگ تھے, انہیں شک و شبہات ان کے بڑھنے لگے, لوگوں میں اور زیادہ سرگوشیاں ہونے لگی, باتیں ہونے لگی کہ حضرت صالح کہیں سچ تو نہیں کہہ رہے, کہیں واقعی ہم گمراہی میں تو نہیں ہیں. اب وہ جو سربراہ تھے انہیں یہ بات اچھی نہیں لگ رہی تھی, اب وہ چاہتے تھے کہ کسی نہ کسی طرح اس معاملے کو ہے ہم ٹھنڈا کریں. تو انہوں نے حضرت صالح علیہ السلام کی بات کو مان لیا اور کہا کہ چلیے ٹھیک ہے, ہم اب آپ کے خدا کی طرف متوجہ ہوتے ہیں اور ان سے اپنی حاجت طلب کرتے ہیں, کیونکہ جو دن تھا وہ تو گزر چکا تھا, لیکن ان کے خداؤں کی طرف سے, ان کے بنائے ہوئے بتوں کی طرف سے کوئی جواب نہیں آیا تھا. آج کی ہماری ویڈیو یہیں تک ہے. آپ جو ہے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں, لائک ضرور کریں ویڈیو کو, اور ہم اپنی اگلی ویڈیو میں جانیں گے کہ وہ لوگ, ان لوگوں نے حضرت صالح علیہ السلام سے کیا حاجت طلب کی اور کیا کرنے کو کہا, اور کیا ان کی وہ حاجت پوری ہوئی تھی. تب تک آپ اپنا خیال رکھیں اور دعا میں یاد رکھیں.